अच्छा जी मतलब तौर से दे जी बिल्कुल हाँ और पर एरिया वाइज रूम तकरीबन दगा 20% ही ए और 80% में लगे ना बी नो किसा दादा चाल तक के पायो एरिया के जी जमास्ता फैसला राशी है सर मंग चा अदालत तजू ने उचर तबजू कोटे तबजू कुछदार तबजू हाँ आओ देर लड़े थे लड़े बिल्कुल हाँ और बी एरिया का पाई के न पुलिस थे न जा तर रिपोर्ट कॉलेज न न अल तक के दा सरदारी सिस्टम क्यों हो दा अगो खलकु मानो अद खलकु पर जोर रख शो नो जाने यो मशर सरे जोड़ को दा तक संगे जे बादशाह पुखा जोड़ शुए सही बिल्कुल पुखा को पाकिस्तान हो कर जी बिल्कुल न अगो जाने यो बादशाह बो अलग जो जे दे बंग दा पारा फैसले के औ जबंगा सर बे इंसाफ कई औ आ बादशाह बे इंसाफ काओ जी आ बादशाह चे खलको बादशाह को ना गलत कारू न नदी कड़ी सही अत पता हो कज गलत कार को सबा मा वज नी वोश वे जी ओ तो से शवे दा सही जे गलत कार था खड़े दा गए बे वजले दे जी नु दा सरदारान चे कमू नु दीबो देर हक ते दे दो हक कार को अगोई न गरीब पगारा बने फैसला अगर शांति फैसले बके दे और चे सरदार बोए चे प्लान के वर दे प्लान के पढ़ दे खलको पागे बन यकीन को बशमूल द नवाब अकबर बुकटी अगम दासियो हां नुचे मार्शल ला रहा लगा ना अगोवे द पैरेलल गवर्नमेंट चलाई जी अगोले सदागानी वर्कले आओ द दगा ने न उस गवर्नर से दे द मक्सी और जुल्फिकार मक्सी जी जी पोछवे द द प्लार चो पावने द मर्ग हुकुम करे मार्शल्ला जी चे दे पहले लुक हुकूमत चली पदवाने सजाए मौत नो बुटू मा था हुए पारो जो के जी चे बाबा ने सजाए मौत छो नो मैं बुटू मा वजीर होते जो वजीर ने तो सो का गाना नो बिया मा यू फान सर खबर ओकर मैं मैं जी ता माशाल्लाह वाले में जनान को पदुना न पुई चे दा संगे चल रो अंदे अल तके बाबा ने सजाए मौत को नो बिया लोख लाशो सही नो किसन दादा चे सजाए मो खो बिया द दे द वख सरा बाज खुशु बाज खराब शु वो स्टार्ट पता ना चे प बलूचिस्तान के और प सिंध के दा सरदारी सिस्टम चे कम दे बाज दे खने बाज दे खराब दे ना खराब दा दे चे अल तक की पयोजाना न माने इल्जाम हो लेकिन जमदई खा की आओ औ सरदारान वही दादम चे दे दस्तूर दे मंग अदा कहू او حکومت د سي جړه حکومت ته جاوه ته زغه هم نشي کولې لکه مشرف څخه الزامات لګول ول هغه صحیح ول تاسو په نظر کې بیا مشرف څخه الزامات د بلوچستان پر سردارانو باندې لګول او اوس هم لګي چې غوي بدمعشان او زیاتی ظلم نه نه ټول بدمعشان خو نه دي ها مشرف خو ځان په خپل بدمعش وکنه جی پوښوې نو مشرف هغه خلکو ته بدمعشان و چې د دخې دافو چې دین منلو ها چې دین منو دغه خې هغه ته بدمعشان و او چې صاحب منلو که ذاتی به کول هغه خسړې خیر دی ګور زال ته گورنر روم کنه او جی د دې گورنر روم ولته کې نظام هي اختیار نو په وخت کې صرف چیف منسٹر سره اختیارو زما سره دغه لګ لګ اختیارو یو دو چې ما ججان مقرر ولې شو جی خجی ما وای چې چانسلران مقرر ولې شو جی دا وسته د افتخار چودري او د د نوم راغه پوښوې ما نه دی پیژندو نه یې جندو د ما د ولګو دغه چیف جسټس بلوچستان خا جی خا اول می ولګو سینیرو په سینیرټی صحیح او دا هدایت ما نواز شریف هم کړو جی اچھا ما نه تبو سکو چې گورنر سره چیف اف سٹاف سو جوړ کوم ما وته چیف اف سٹاف زه خو نه پیژنم زه ما نه خو ششت کال جونیئر دی آو جی بالکل تو میرا بنیو کا ریسپیکٹ سینیئرٹی آو چی کم سڑے سینیئر میرٹ باندې بالکل آو دا سینیئر حق مو سے سینیئر حق تو ویل خطے بر مخپجی اگر دا سینیئر حق ہوئی جو اگول تا تا حل شو بالکل ایمل کانسی کم چیز دلتا دا ایجنسو ش کم کسان پ امریکہ کی مڑکڑی ول بیا غلی بلوچستان کی پٹو دا حق سے سوال ایمل کانسی جی بالکل آو اگر ډیر خلک ډیر خبرې کوي حقیقت تر اوسه مخ ترانه غي تاسو څه وای جی حقیقت دا دی جی چې ایمل کاشی چې د امریکا کې مر کړو آو دا غو دا ان سده نام ای سای سو سی ای ای ها سی ای ای